अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल बिनिश फैमिली ब्लॉग। कैसी हैं आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक हैं, आप लोगों की दुआओं से और आप लोगों के प्यार से। तो आप लोग सोच रहे हो कि आज मेरा कोई व्लॉग मैंने कोई व्लॉग नहीं बनाया। हाँ, तो आज मैंने कोई व्लॉग नहीं बनाया और मैंने कहा मैं आप लोगों के साथ कुछ बातें करना चाहती हूँ और कुछ बातें हैं जो शेयर करना चाहती हूँ। तो मैंने कहा चले आज हम इसी टॉपिक पर बात कर लेते हैं। और टॉपिक वो है जिस टॉपिक पर मैं बिल्कुल भी बात नहीं करना चाहती थी। काफ़ी अरसे से मैंने इस टॉपिक पर बात करना छोड़ ही दी थी कि यार मुझे नहीं करनी इस टॉपिक पर बात, क्योंकि बहुत से अजीब अजीब से लोग आके अजीब अजीब सी बातें कर जाते हैं। जैसा उनकी सोच वैसा आके उधर मतलब कमेंट्स में आके बोल जाते हैं। तो यार मैं इसी बारे में बोल रही हूँ कि पहले मैंने कहा कि मैं नहीं करूँगी बात, और फिर मैंने कहा नहीं यार बात कर लेनी चाहिए कि इतना बंदा कैसे गिर सकता है, किसी के बारे में इतनी गंदी सोच कैसे रख सकता है यार। अब जाहिर बात मैं आप लोगों के साथ मारिया की ही करूँगी, मारिया बिलाल की ही करूँगी। और आप लोगों ने देखा होगा कि मैं नहीं बना रही इस टॉपिक पे भला कि मारिया गिरी भी, और मैंने इसलिए मतलब पूछने गई हूँ तो व्लॉग उसके साथ बनाया और आप लोगों के साथ शेयर किया। इसके अलावा अदरवाइज़ मैं कोई भी व्लॉग उनकी टॉपिक पे नहीं शेयर कर रही होती। मुझे बहुत सारे कमेंट्स आते हैं कि आप उनसे मिल नहीं रही, क्या वो आप लोगों से आजकल बात नहीं कर रहे हैं, क्या आप लोगों की लड़ाई हो गई, कुछ भी हो गई। मैंने कोई भी इस बारे में किसी से कोई बात शेयर नहीं की। क्यों? मतलब कि लड़ाई हुई नहीं तो मैं क्यों बोलूँ। अच्छा, तो मैं बाद आप लोगों को बताऊँगी। काफ़ी सारे कमेंट्स आते हैं। हमें एक कमेंट्स आया जी मारिया बिलाल अब आप लोगों को मुंह नहीं लगाते, और मैं जो कमेंट्स आए वो आपको बताती। मारिया बिलाल लोग आप लोगों को अब मुंह नहीं लगाते, और अब उनको कोई और मतलब कोई और खाने को दे रहा है तो वो अब आप लोगों के पास नहीं आते। आप लोग अब उनको खाने का नहीं दे रहे। वो लोग लालची लोग हैं, वो लोग भूखे लोग हैं। जहाँ उनको खाने के लिए मिलता है वो वहीं जाते हैं। तो मैं आप लोगों को इस बात का एक पहले जवाब दे दूं कि देखें वो लोग लालची है या नहीं वो अल्लाह पाक बेहतर जानता है। हमारे साथ उन्होंने कोई लालचपन नहीं किया। अदरवाइज़ के मैं जितने भी मतलब यूट्यूबर्स हैं, बड़े यूट्यूबर्स हैं, उनसे हमारी बात हुई। हम लोग अगर प्रमोशन की बात करते हैं तो वो लोग सबसे पहले पैसे मांगते हैं कि जी हम पैसे लेते हैं प्रमोशन के। तो ठीक है, लेना भी चाहिए, सबकी मेहनत है, सबका हक है। इस बात में नहीं कह रही कि क्यों ले रहे, लेना चाहिए, हक होता है यार। कमाई मतलब कमाई का जरिया है ये यूट्यूब चैनल जो है, कमाई का जरिया। जिसने व्लॉगिंग स्टार्ट की, जो व्लॉगिंग बना रहा है कमाई के लिए बना रहा है। मैंने भी यही कहा कि यार चलो कुछ ना कुछ पैसे आए, इनका कमाई, ठीक हो गया। सबकी यही सोच होती, किसी की ये सोचती कि नहीं यार मैं तो शोखियाँ बना रही, नहीं, इनकम के लिए सब बनाते हैं, तो सबने ही बनाया। और बात नहीं कि कोई पेमेंट ले रहा है प्रमोशन की तो अच्छी बात है, लेनी चाहिए, उनका हक है, उनका राइट है। तो जहाँ तक मारिया बिलाल की बात आई, लालची की लालच की, वो उनको हमसे कुछ लालच था, तो जनाब उनको हमसे कोई लालच नहीं था। जब हमारी फर्स्ट बात हुई थी तो हमने कहा भाई हमें प्रमोशन करवानी है तो आप क्या चार्जेस लेंगे। उन्होंने कहा मैं कोई चार्जेस नहीं लूँगा, आपकी प्रमोशन कर दूँगा, हमारी तरफ से गिफ्ट है, ठीक है। फिर इस तरीके से हमारी मुलाकात हुई और वो फिर हमारे घर आए। जितना भी मतलब कि उनकी वजह से हमारा चैनल मोनेटाइज हुआ, जितने भी सब्सक्राइबर आए उनकी वजह से आए। जाहिर है चैनल को ग्रो करने में किसी न किसी की सपोर्ट की ज़रूरत होती है, और उन्होंने हमें सपोर्ट किया है। तो हमारा चैनल मतलब इतना, जितने भी व्यू आ रहे, कम आ रहे, ज़्यादा आ रहे, शुक्र अल्लाह पाक का आ रहे हैं। मतलब कि उनका मैं कहूँगी कि उनको ये क्रेडिट जाता है कि उनकी वजह से हमारा चैनल जो है मोनेटाइज हुआ है और सब्सक्राइबर हमारे पास आए हैं। और इस चीज़ के लिए उन्होंने प्रमोशन के लिए हमसे 1 रुपया भी नहीं लिया कि वो हम बोलें कि उन्होंने हमसे 1 रुपया लिया, नहीं। बात रही खाने पीने की, खाना तो जाहिर है आप किसी के घर जाते हैं अपना नसीब लेकर जाते हैं, या आपके घर कोई आता है तो वो अपना नसीब लेकर आता है। अगर आप किसी को खिला रहे हैं तो वो उसके रिज़्क उसके नसीब में अल्लाह पाक ने लिखा था और वो रिज़्क वो ही खाएगा। तो ये ना बोला करें कि वो आप लोगों के घर आके खाते हैं और आप कोई उनको और खाना दे रहा है तो वो उधर चले गए, आप लोगों को छोड़ दिया। नहीं, हम लोगों को नहीं छोड़ा, ना हम लोगों ने उनको छोड़ा है। हम लोग मिलते भी हैं, हमारी बात भी होती है। ये है कि मतलब व्लॉगिंग आप लोग देख लें मेरे चैनल पे कि मैं 3 दिन बाद, 4 दिन बाद, हफ्ते बाद, 10 दिन बाद व्लॉग बना के डालती हूँ, क्योंकि बहुत ज़्यादा बिजी होती। मेरे घर पर कोई भी नहीं होता, मेरे बच्चों को देखना आता है। लेकिन शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह जो मेरा जो मेन मसला था कि मेरे पास मेड नहीं थी, अब मेड आ गई है तो काम वगैरह कर लेती है। तो कोशिश करूँगी कि मैं रोज़ ही व्लॉग बनाऊँ। तो बात ये थी कि अब एक बंदी है, वो पता नहीं अजीब अजीब से अब मेरी हर वीडियो में आगे कमेंट्स कर जाती है, जी आप लोग ऐसे हो, आप लोग ये हो, आप लोग वो, आपको मारिया बिलाल की तरह चलाकियाँ आ गई, आप लोग ने उनसे चलाकियाँ सीख ली, वो लोग फ्रॉड हैं, वो लोग धोखेबाज हैं, वो लोग गंदे लोग हैं। और यहाँ तक बोला कि जी मारिया जो गिरी है अल्लाह ने उसको उसके किए की सज़ा दी है। मतलब कि वो लोगों के साथ फ्रॉड करते हैं, धोखा करते हैं, गंदे लोग हैं। तो वो जो गिरी है उसको अल्लाह पाक ने उसको जो उन्होंने किया है
اس کی سزا ملی ہے. تو یار ایک شرم آنی چاہیے, ایک حیا ہونی چاہیے آپ لوگوں کو کہ آپ لوگ کیسی بات کر رہے ہیں. اگر وہ گری ہے تو وہ کیا اللہ معاف کرے, آپ لوگ خوش ہو رہے کسی کے گرنے پر. میں بولتی ہوں کہ کوئی کسی انسان کو کیا جانور کو بھی چوٹ لگے نا تو دکھ ہوتا ہے کہ یار ایسا کیوں ہوا ہے. انسان کے دل سے کہا نکلتی کہ نہیں ہونا چاہیے یار. وہ 2 بچوں کی ماں ہے, کسی کی بیٹی ہے, کسی کی بہن ہے, کسی کی بیوی ہے. آپ لوگ اس کے گرنے پر بھی خوش ہو رہے کہ آپ لوگ کہہ رہے کہ جی اس نے جو کیا ہے اس کو اس کی سزا مل رہی ہے. آپ لوگ کون ہوتے ہیں یہ فیصلہ کرنے والے, یا آپ یا میں, کوئی بھی کون ہوتا ہے یہ فیصلہ کرنے والا. فیصلہ کرنے والا تو اوپر بیٹھے نا, تو آپ لوگ اس کے اوپر چھوڑ دیں. آپ لوگ کیوں بولتے ہیں, آپ لوگ اپنی کیوں پہچان دکھا رہے ہیں, آپ لوگ اپنی اصلیت کیوں اٹھا رہے ہو. سمجھ نہیں آ رہے. میں پہلے بھی بولتی کہ میں نہیں بنانا چاہتی, لیکن آج میں نے کامنٹس بہت ہی عجیب سے انہوں نے آ کر کیا, تو میں نے کہا یار نہیں, مجھے بولنا چاہیے اس بارے میں کہ پلیز کسی کے لیے, صرف ماریہ بلال کے لیے کسی کے لیے بھی ایسی بات نہ کیا کرے, ایسی سوچ نہ رکھا کرے. کسی کے بیمار ہونے پر خوش ہونا تو میں بولتی اللہ معاف کرے, بہت ہی بری بات ہے. آپ لوگوں کو بلکہ دعا کرنی چاہیے کہ اللہ پاک اس کو ٹھیک کرے, اس کو صحت یابی دے اور وہ اپنے بچوں کو سنبھالے, اپنا گھر سنبھالے. آپ لوگ خوش ہو رہے کہ جی اس نے جو کیا اس کو اس کی سزا ملی ہے. اور بات رہی یہ کہ ایک تیسرا کامنٹ تھا میرے ذہن سے نکل گیا, پتہ نہیں اب میرے ذہن سے نکل گئی. خیر اینی وے, بس یہی بولوں گی کہ یار اپنی سوچ کو اچھا رکھیں, اپنے خود کو اچھا رکھیں, کسی کے بارے میں ایسی بات نہ بولا کریں. ہماری کوئی لڑائی نہیں ہوئی, ہمارا کوئی جھگڑا نہیں ہوا, ہم لوگ ملتے کم ہے, بات ہوتی رہتی ہے. اور جیسے ہی ماریہ ٹھیک ہو جائے گی ظاہر ہے پھر آنا جانا بھی شروع ہو جائے گا. ہم بھی اپنے گھر میں شفٹ ہو رہے تھے, اس وجہ سے بھی بہت زیادہ بیزی تھے. ہمارے گھر کی بھی شفٹنگ ہو گئی, جیسے بس آہستہ آہستہ سیٹ ہو گئی. ظاہر ہے وہ ہمارے گھر کے قریب آگے آنا جانا شروع ہو جائے گا. لازمی نہیں ہے یار کہ آپ کسی سے ملے تو ہی آپ کے تعلقات اچھے, جب آپ نہ ملے تو آپ کے تعلقات خراب ہو گئے. نہیں, ایسی بات نہیں ہے. بس آپ لوگوں کو بھی پتا ہے, ہمیں بھی پتا ہے کہ گھر میں کوئی نہ کوئی, ہر انسان کے مسئلے ہوتے ہیں, مسئلے مسائل چل رہے ہوتے ہیں, بیزی ہوتے ہیں. عمران جاتا ہے صبح آفس, رات کو شام کو آتے, شام کو ظاہر ہے گھر کو دیکھتے ہیں, کھانا بناتے ہیں, کھانا کھاتے, تھکا ہوا ہوتا ہے, پھر انسان سو جاتے ہیں, آرام کرتے ہیں. لازمی نہیں ہے. پہلے یہ تھا کہ ماریہ بلال لوگ ہمارے گھر آتے تھے, ڈیلی ہی آتے تھے, لیکن ہم پھر بھی ڈیلی ولاگنگ نہیں شیئر کرتے تھے. کبھی کبھار بنا لیے تو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دیتے, تو آپ لوگوں کو یاد تھا کہ جی وہ ہمارے گھر آ کے کھا رہے ہیں, ہمارے گھر آ کے کھا رہے ہیں, ہم ان کو کھانے کے لیے دے رہے, یہ کریں وہ کریں. اب ان کو کوئی اور کھانے کے لیے دے تو وہ وہاں جا رہے ہیں, ان کے گیت گا رہے ہیں, ان کے گن گا رہے ہیں. یار گانے دے, وہ جو کر رہے ہیں ان کو کرنے دے. میں نے تو پہلے بھی بولا تھا, اب بھی بولتی, جو جیسا کر رہا ہے اس کو کرنے دے. بہرحال ہم سے انہوں نے کوئی پیسہ نہیں لیا پروموشن کا, ہمیں کوئی ان میں لالچ نہیں نظر آئی. اگر ہم ان کو کھلاتے تو وہ بھی ہمیں کھلاتے. جب ہم ان کے گھر جاتے تو ہمارے نصیب میں جو بھی ہوتا ہے وہ ہمیں کھلا دیتے. جب وہ ہمارے گھر آتے ہیں, جو ان کے نصیب میں ہوتا ہے وہ کھا لیتے. کبھی نہ انہوں نے ہم سے کوئی فرمائش کی, نہ ہم نے کبھی ان سے فرمائش کی, بلکہ ہمارا تو کوئی بنتا ہی نہیں کہ ان سے فرمائش کرے, کیونکہ ہم لوگوں کو ان کی ضرورت تھی. ہم لوگوں کو اپنا چینل گرو کروانا تھا. جب تک وہ ہم سے مل رہے تھے تب تک ہمارے چینل پہ مطلب سبسکرائبر آ رہے تھے, ویو آ رہے تھے, سب کچھ آ رہا تھا. یعنی کہ یہ ہماری لالچ ہوگی نا, ہمارے چینل کے لیے ہمیں لالچ تھی جو ہم لوگوں نے ان سے لی ہے. انہوں نے ہم سے کوئی لالچ نہیں. بس اپنی سوچ کو اچھا کرے, کامنٹس کریں, اچھے کریں. اگر آپ گندے بھی کرتے تو اس سے مجھے یا ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا. میں آپ لوگوں کے کمنٹس ریڈ کر کے ڈیلیٹ کر دیتی اور سوچتی کہ یار کیسے لوگ ہیں, کیسی تربیت ان کے ماں باپ نے ان کی کی ہے جو اتنے گندے کامنٹس کرتے. خیر ٹھیک ہے, باقی جو میرے سبسکرائبر ہیں ان کو بہت زیادہ پیار, جو اچھی باتیں کرتے ہیں, جو اچھی دعائیں دیتے ہیں. تو چلے, اب میں چاہوں گی آپ لوگوں سے اجازت. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیا کریں, ویڈیو کو لائک کیا کریں, زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کریں. نیکسٹ ولاگ میں ملاقات ہوگی, اس ٹاپک پہ بات نہیں ہوگی. تو تب تک اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.